अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो का मौजू है हजरत हूद अलैहिस्सलाम दूसरा हिस्सा। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आएगी। मजीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। शुक्रिया। बल्कि हम तो ये समझते हैं कि हमारे किसी माबूद ने तुम्हें आसेब ज़दा दीवाना कर दिया है। अज़ाब इलाही के इब्तदाई मराहिल ही में खुश्क साली ने कौम आद की हालत अबतर कर दी। चनाचा उनके सरदारों और दानिशवरों ने उससे निजात पाने के लिए मुख्तलिफ तदाबीर पर गौर व गौस शुरू कर दिया। ये बात बड़ी हैरान कुन है कि पिछली कौमों को जब कभी कोई मुश्किल आ घेरती तो वो उससे निजात के लिए हज्जाज मुकद्दस का सफर करते और बैतुल्लाह शरीफ में जाकर अल्लाह के आगे आहुजारी करते। यानी काफिर कौमें भी इस हकीकत को तस्लीम करती थी कि इस अर्ज़ो समा में एक लाफानी कुव्वत मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद जब नबी अलैहिस्सलाम और रसूल ये बात कहते तो उनकी अक्ल पर पर्दा पड़ जाता। कौम आद के सरदारों ने भी यही फैसला किया कि कौम के सरकर्दा अफराद बैतुल्लाह शरीफ जाकर अनदेखे खुदा के सामने फरियाद करे। चुनाचे मुख्तलिफ कबाइल के सरदारों और दीगर अहम अफराद पर मुश्तमिल 70 अफराद का एक वफद हज्जाज मुकद्दस रवाना हुआ। उस जमाने में मक्का मुकरमा पर कौम अमालीक की हुक्मरानी थी, जिसका सरदार माविया बिन बकर था और माविया की वालदा कौम आद से ताल्लुक रखती थी। वैसे भी माविया बिन बकर कौम आद की शान शौकत से बड़ा मरऊब था। चनाचा उसने वफद की बड़ी खातिर मदारत की और उसे बड़े इज्जत और एहतराम से अपने यहां ठहराया। तबरी की रिवायत है कि इस वफद में दो अफराद मुर्शद बिन साद और लुकमान बिन लकीम साहिब ईमान और हजरत हूद के पैरोकार थे। गालबन उनका ताल्लुक कबीला खलजान से होगा। उन दोनों के अलावा बाकी सब काफर और बुत परस्त थे। माविया ने उनके एजाज में रक्स व सुरूर की महाफिल का एहतमाम किया और तकरीबन एक माह तक ये लोग अपने आने का मकसद फरामोश करके ऐशो इशरत और शराब व शबाब की महाफिल में मदहोश रहे। जब उनका कयाम तवील हो गया तो माविया बिन बकर को उनके वापस जाने की फिक्र लाहक हुई। काफी सोच विचार के बाद उसने नाचने गाने वालियों के जरिए चंद अशआर की सूरत में उन्हें उनके आने के मकसद की याद दहानी करवाई, जिस पर वफद को होश आया। तारीखी कुतब में दर्ज है कि उस मौका पर वफद में शामिल मुर्शद और लुकमान ने एक बार फिर उन्हें समझाने की कोशिश की कि जो कुछ हजरत हूद कहते हैं उस पर ईमान ले आओ, लेकिन वो ना माने। वफद बैतुल्लाह शरीफ गया और बारिश की दुआएं मांगनी शुरू कर दी। अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि अल्लाह ताला ने आसमान पर 3 रंगों के बादल भेज दिए, जिनमें एक सफेद था, दूसरा सयाह और तीसरा सुर्ख। इसके साथ ही आसमानों से निदाए गैब आई। अपने और अपनी कौम के लिए इन तीनों में से किसी एक को पसंद कर लो। चुनाचा वफद ने सोच विचार के बाद स्याह बादल को अपने लिए पसंद कर लिया, जिसके साथ ही सुर्ख और सफेद टुकड़े आसमान से गायब हो गए और अब्र सयाह आहिस्ता आहिस्ता आसमान पर छाने लगा। वो लोग अपनी दुआ की कबूलियत पर बड़े खुश थे और समझते थे कि अब खुश्क साली खत्म हो जाएगी। चुनाचे पूरी कौम ने खुशियां मनानी शुरू कर दी, लेकिन हजरत हूद अलैहिस्सलाम समझ गए थे कि ये अज़ाब इलाही है। लिहाजा उन्होंने एक बार फिर अपनी कौम को मुखातिब करते हुए फरमाया, ऐ मेरी कौम, ये अल्लाह का अज़ाब है जो तुम पर नाजिल हुआ चाहता है। फिर उन्होंने अल्लाह ताला का फरमान उन्हें सुनाया, नहीं बल्कि दरअसल ये अबर वो अजाब है जिसकी तुम जल्दी कर रहे थे। ये हवा का तूफान है जिसमें दर्दनाक अजाब चला आ रहा है, जो अपने रब के हुक्म से हर चीज तबाह कर डालेगा। हदीस शरीफ में आता है कि अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा ने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग तो बादल देखकर खुश होते हैं कि अब बारिश होगी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर इसके बरअक्स तशवीश के आसार नजर आते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, इस बात की क्या जमानत है कि इस बादल में अजाब नहीं होगा, जबकि एक कौम हवा के अजाब से हलाक कर दी गई। उस कौम ने भी बादल देखकर कहा था कि ये बादल है जो उन पर बारिश बरसाएगा। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि जब तेज हवा चलती तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ मांगते, ऐ अल्लाह, मैं तुझसे इसकी खैर तालिब हूं
اور جو اس میں ہے اس کی خیر کا، اور جو تو نے اس میں شر رکھا ہے تو اس سے اور اس کے شر سے میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ جب آسمان پر بادل چھا جاتے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا رنگ متغیر ہو جاتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر خوف کسی کیفیت طاری ہو جاتی جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے چین ہو جاتے، کبھی باہر نکلتے، کبھی اندر داخل ہوتے، کبھی آگے ہوتے اور کبھی پیچھے، پھر جب بارش برستی تو پھر خوشی طاری ہو جاتی تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ یہ کیفیت دیکھ کر میں نے خدمت اقدس میں سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ کہیں ایسا نہ ہو جائے جو قوم عاد نے کہا تھا۔ پھر اس آیت کی تلاوت فرمائی، جو قوم عاد نے اس عذاب کو بصورت بادل اپنی بستیوں کی طرف آتے دیکھا تو کہنے لگے یہ تو بادل ہے ہم پر بارش کرنے والا۔ قرآن کریم میں ہے کہ اللہ نے تیز آندھی کا یہ عذاب 7 راتوں اور 8 دنوں تک مسلسل جاری رکھا، آندھی نے کسی ایک کو بھی باقی نہ چھوڑا، یہ ہر ایک کے پاس پہنچ گئی، غاروں کے اندر، پہاڑوں کی گھاٹیوں اور چوٹیوں، گھروں، محلات اور قلعوں کے اندر سب کو فنا کر ڈالا۔ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ آندھی جس کے ذریعے قوم عاد ہلاک کی گئی، اللہ نے ان پر انگوٹھی جتنی جگہ کے مسل ہوا کھولی تھی، پس وہ ہوا پہلے دیہات میں گئی اور وہاں کے لوگوں اور مویشیوں اور مالوں کو اٹھایا اور آسمان و زمین کے درمیان لے گئی۔ اللہ تعالیٰ نے اس خوفناک آندھی سے حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو محفوظ رکھا اور انہیں خطیرہ نامی ایک بستی میں پناہ لی جہاں عذاب ان تک نہیں پہنچا اور وہ امن و سکون سے رہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے مختلف مقامات پر قوم عاد پر نازل ہونے والے عذاب کا تذکرہ فرمایا تاکہ کفر و شرک اور غرور و تکبر میں مبتلا لوگوں کو تنبیہ ہو۔ اس کے علاوہ قرآن کریم کی ایک سورت جس کا نام حضرت ہود کے نام پر سورہ ہود ہے، قرآن پاک کے 11ویں پارے میں موجود ہے۔ یہ سورہ مبارکہ 130 آیات اور 10 رکوعات پر مشتمل ہے۔ سورہ ہود مکی ہے، یہ اس دور میں نازل ہوئی کہ جب کفار مکہ کو ظلم و ستم اپنے عروج پر تھا۔ چنانچہ سورہ ہود میں ان پچھلی قوموں کا تذکرہ ہے جو اللہ کے نبیوں اور رسولوں کی تکذیب کر کے قہر الہی کا نشانہ بنی اور تاریخ کے صفات پر ہمیشہ کے لیے عبرت کا نمونہ بن گئی۔ سورہ ہود میں 7 پیغمبروں کے قصص میں واقعات درج ہیں، لیکن اس سورت کو حضرت ہود کے نام سے منسوب کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ہود کے قصے اور قوم عاد پر نازل ہونے والے عذاب کو خاص اہمیت حاصل ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ریش مبارک کے کچھ بال سفید ہو گئے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بوڑھے ہو گئے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں مجھے سورہ ہود نے بوڑھا کر دیا۔ علامہ طبری کی بعض روایتوں میں ہے کہ حضرت ہود علیہ السلام کی عمر 150 سال تھی، آپ کو 50 برس کی عمر میں نبوت عطا ہوئی، 50 برس تک قوم کو واعظ و نصیحت کرتے رہے، قوم کی ہلاکت کے بعد مزید 50 برس تک زندہ رہے اور اہل ایمان کو واعظ و درس فرماتے رہے۔ تاریخی کتب سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت ہود کا مزار حضر موت کے ایک مقام پر ہے جہاں عرب کے مختلف حصوں سے ہزاروں کی تعداد میں لوگ جمع ہوتے ہیں، اگرچہ یہ قبر تاریخی طور پر ثابت نہیں، واللہ عالم۔